जी अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, हमेशा दी खैर। मैं हूं सैयद ज़फ़र अब्बास और आप देख रहे हैं फेस टीवी प्लस। डॉक्टर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। पिछले प्रोग्राम में हमने एक्नी के बारे में इनसे गुफ्तगू की और बड़ी मुफीद मालूमात मिली। उसका फ़ायदा ये हुआ कि बहुत से लोगों ने हमसे रब्ता किया, डॉक्टर साहब से बात हुई और वो बिल्कुल सेटिस्फाई हुए जो इन्होंने मशवरे दिए उनसे। तो अल्लाह के फजल व करम से वो लोगों को ये पता चलना शुरू हुआ कि ये जो बीमारी बज़ाहिर एक्नी बहुत हॉरिबल है, ये इतनी हॉरिबल, इतनी खौफनाक नहीं जितनी बताई जाती है, क्योंकि कुछ डॉक्टर एक खौफ क्रिएट कर देते हैं ताकि लोग उनके पास रहें। लेकिन यहाँ पर उन जितने भी पेशेंट्स थे वो टोटली सेटिस्फाई हुए, उनको पता चला कि ये काबिल इलाज है। आज हम डॉक्टर साहब से बात करेंगे और पूछेंगे कि आज वो किस डिजीज़ के बारे में हमें अपनी मुफीद मालूमात लोगों तक पहुंचाना चाह रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब, एक्नी के जो हमने बेनिफिट्स देखे ट्रीटमेंट के, अब हम चाह रहे हैं कि आप अगला टॉपिक जो कौन सी डिजीज़ आप डिस्कस करना चाहते हैं पब्लिक के सामने, ताकि उनको आसानियाँ पैदा हों। आज हम बताएंगे खारिश और एलर्जी के बारे में। अच्छा जी। खारिश और एलर्जी एक ऐसा टॉपिक है और एक ऐसा मसला है जो पूरे समाज को अपनी लपेट में लेके बैठा हुआ है। और लोग जो हैं, खारिश बिलखसूस एक शर्मनाक मर्ज़ है, इसका आदमी किसी जगह जिक्र नहीं करता और इजहार नहीं करता, और वो छुप छुप के इस प्रैक्टिस एक्सरसाइज को करता रहता है। तो हम समझते हैं कि इसका प्रॉपर इलाज होना चाहिए। इसकी वजह से इंसान की जो सेहत है वो बर्बाद हो जाती है, और ज़हनी तौर पर बच्चे बड़े जो हैं जो इस तकलीफ़ में मुब्तला होते हैं वो ज़हनी तौर पर प्रॉब्लम का शिकार हो जाते हैं, बल्कि नफसियाती मरीज़ बन जाते हैं। तो आज हम इसके ऊपर बात करेंगे कि खारिश जो है बज़ाते खुद क्या चीज़ है जी। एलर्जी और खारिश में फ़र्क जो है वो क्या है। खारिश एलर्जी की एक टाइप है जिसको हम स्केबीज कहते हैं, जो एक से दूसरे को फैलती है। ठीक। और मौसम के एतबार से ये बीमारी जो है वो डेवलप होती है। ये ज़्यादातर उन गंदे इलाकों के अंदर जो नहाने से लोग ग्रेज करते हैं, गंदे माहौल के अंदर रहते हैं, उनको ये ज़्यादा इन्वॉल्व इसमें होते हैं। दूसरा, मौसम के एतबार से जब सर्दी का मौसम आता है तो सर्दी के अंदर जो बॉडी डिस्चार्जेस हैं वो कम हो जाते हैं, उसकी वजह से खुश्की जिस्म पर पैदा होती है, उसकी वजह से भी ये प्रॉब्लम जो है वो पैदा होता है। बिल्कुल ठीक। तो इस तरह के जो प्रॉब्लम हमारे आते हैं जिसको स्केबिस कहते हैं, उसके लिए बहुत सारी मेडिसिन है, इंजेक्शन है, टीके हैं, गोलियां, एंटी एलर्जी वगैरह लोग यूज़ करते रहते हैं। मगर उसके अंदर जो एक जरसूमा पैदा हो जाता है जो एक से दूसरे की तरफ जाता है वो ख़त्म नहीं होता। वो हम एंटी हिस्टामिन ग्रुप जो है वो इस्तेमाल करते हैं, जिसके अंदर वो वक्ती तौर पर उसको रिलीफ महसूस होता है, जबकि वो जो जरासीम है वो जिस्म से ख़त्म नहीं होते, बल्कि वो ज़हन को मेडिसिन रिलैक्स कर देती है, उसका एहसास ख़त्म कर देती है। और जब तक वो गोली या इंजेक्शन वगैरह असर अंदाज होता रहता है उसका हम समझते हैं कि ये अफाका है, जबकि अफाका नहीं होता। तो हम समझते हैं कि ये जो डिज़ीज़ आई है, ये जो जिसको हम एक्जिमा कहते हैं, अपना स्केबीज वगैरह कहते हैं, तो स्केबीज से खारिश बदलती बदलती एक्जिमा की शक्ल में चली जाती है। ठीक। एक्जिमा जो है वो आगे बढ़कर सोरायसिस की शक्ल इख्तियार कर जाता है, ये क्रॉनिक डिजीज की शक्ल में पहुंच जाता है। और इस स्किन के प्रॉब्लम के अंदर बहुत सारे डॉक्टर जो हैं वो नाकाम हो जाते हैं, और बहुत सारे जो स्टोर हैं फिर वो एवल डेक्सामेथासोन या डेक्सस्टेरॉइड ग्रुप जो है वो यूज़ कर करके बहुत सारी दीगर बीमारियों के अंदर मुब्तला हो जाते हैं। लोग गुर्दे फेल हो जाते हैं, यूरिनरी ट्रैक जो है ये फ्री हो जाता है, यूरिन ज़्यादा आना शुरू हो जाता है। तो इस तरह के बहुत सारे प्रॉब्लम है जो इसकी जोड़ों की दर्द शुरू हो जाती है। खारिश का गलत इलाज करने से बहुत सारे जिगर के, मैदे के और दीगर प्रॉब्लम पैदा हो जाते हैं। डॉक्टर साहब, ये प्रॉब्लम्स जो हैं ये उन मेडिसिन के रिएक्शंस की वजह से होते हैं जो हम गलत ले रहे होते हैं? जी बिल्कुल। असल में हमारे यहाँ पर ट्रीटमेंट ही गलत है जी। बहुत सारी बीमारियां ऐसी हैं जिनके अंदर हमारा ट्रीटमेंट गलत है। इस पर हम डिटेल से कभी बात करेंगे। लोग मरते नहीं हैं, लोग गलत ट्रीटमेंट से मरते हैं। और अगर ट्रीटमेंट दुरुस्त कर दिया जाए तो लोग बहुत सारी जो खतरनाक बीमारियां उनसे भी वापस जिंदगी की तरफ आ सकते हैं।
تو ہم سمجھتے ہیں کہ خارش کے اعتبار سے جو خارش کا موضوع ہم نے شروع کیا ہے، الرجی جس کو ہم کہتے ہیں، اس کا اگر ٹریٹمنٹ درست کر دیا جائے، سادہ کر دیا جائے اور سمجھا دیا جائے لوگوں کو، خوفناک یا خوف پھیلانے کی بجائے ڈاکٹر زیادہ تر لوگوں کو خوف پھیلا کر اپنا رزق کماتے ہیں، تو ہم سمجھتے ہیں کہ لوگوں کو حقائق کی طرف لانا چاہیے، لوگوں کو ایجوکیٹ کرنا چاہیے تاکہ وہ آپ کے اپنے مسائل کو حل کرنے کے لیے آپ کے معاون بن جائیں۔ ڈاکٹر صاحب، تو جس طرح کا آپ نے بتایا کہ یہ مختلف سٹیجز پہ جا کے آہستہ آہستہ کرونک ہو جاتی ہے، تو اگر ایک بندہ انیشل سٹیجز پہ ہے تو ہم سے وہ رابطہ کرتا ہے یا اس کی سیکنڈ سٹیج پہ آ جاتا ہے، رابطہ کرتا ہے، تو آلموسٹ اگر ہم اس کو اسٹیپ بائی اسٹیپ کرونک جگہ پر بھی لے کر جائیں، کرونک سٹیج، تو ٹریٹمنٹ جیسے کہ ٹریٹمنٹ بھی ڈیفیکلٹ ہوتا جاتا ہے، تو کرونک میں کتنے مطلب آپ سمجھتے ہیں کہ آلموسٹ ہم 2 مہینے میں 3 مہینے میں اس کو مکمل طور پر بندے کو صحت یاب کر سکتے ہیں؟ دیکھیں، بات تو یہی کہ اگر سٹارٹ میں ہو جائے تو سٹارٹ میں تو پھر ایزی ہو جاتا ہے، جی بالکل، جو کرونک ہوتا جائے گا اس کا کیس لمبا ہوتا جاتا ہے، ٹھیک ہے، مگر ہماری کوشش یہ ہے کہ ہم کرونک کیس کو بھی جلد سے جلد حل کریں۔ بالکل، مثلا جو کرونک کیس ہے، سکن کالی ہو جاتی ہے خارش کر کر کے، اس میں ڈسچارجنگ شروع ہو جاتی ہے، اس کی ایسی بدی شکل ہو جاتی ہے، اپنا جسم خود بھی دیکھنے کو جی نہیں چاہتا، جی بالکل، اس قدر گندا ہو جاتا ہے، تو پھر ایسی جگہ جہاں آدمی مثلا وہ جگہ دکھا نہیں سکتا کسی کو، جی شرمناک مثلا ماحول کے اندر چلا جاتا ہے، وہ ذکر ہی نہیں کرتا کسی جگہ پر، چوری چھپے اس کی پریکٹس کرتا رہتا ہے خارش کر کے، اور اس کا ایون کہ میں نے جو میری پریکٹس کے اندر آئی چیزیں، فیمیل اپنے خامد سے ذکر نہیں کرتی، خامد جو ہے وہ اپنی فیمیل سے ذکر نہیں کرتا، وہ اس سے چھپاتا ہے، تو تاکہ ہمارا جو تعلق ہے وہ خراب نہ ہو جائے۔ تو ہم سمجھتے ہیں کہ اس طرح کے جو پرابلم جس میں سوسائٹی مبتلا ہے، ہم اس کا بڑے مختصر انداز سے اور اچھے طریقے سے اس کا ہم حل پیش کر دیتے ہیں، 3-4 ہفتے کے اندر اندر اس کا مکمل حل ہو جاتا ہے، اور اس کے اندر ہم نے دیکھا ہے جو ہماری پریکٹس کے اندر آئی ہیں کہ پورا خاندان انوالو ہوتا ہے، بچے انوالو ہوتے ہیں، بڑے انوالو ہوتے ہیں، بوڑھے انوالو ہوتے ہیں، تو اس طرح کے جتنے بھی سکن سے ریلیٹڈ جو پرابلم آتے ہیں، ایگزیما ٹائپ ہے، سورائسس ہے، الرجی ہے، خارش ہے، تو ہم اس کا اپنے سیٹ اپ کے اوپر مکمل علاج اس کا پیش کرتے ہیں، اور بہتر طریقے سے بغیر سائیڈ افیکٹ کے، اور اس کے اندر جو غذائی پرہیز ہے وہ بھی ہم اس کو بتا دیتے ہیں کہ کون کون سی چیزیں اس میں اضافہ کرنے کا باعث بنتی ہیں اور کون سی چیزیں اس کا حل پیش کرتی ہیں، اور کون کون سے کیمیکل اور کون سی چیزیں آپ کے اوپر بیڈ افیکٹ کرتی ہیں۔ تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب۔ خبر جیسا کہ آپ جانتے ہیں، ہومیوپیتھک ٹریٹمنٹ دنیا کا ایک ریکگنائزڈ ٹریٹمنٹ ہے، اس ٹریٹمنٹ میں سائیڈ ایفیکٹس دور دور تک ہمیں نہیں ملتے۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ اس کا جو ٹریٹمنٹ ہے وہ تھوڑا سا سلو پروسیس ہوتا ہے لیکن پرماننٹ ہوتا ہے۔ تو ڈاکٹر صاحب نے بڑی اچھی معلومات دیں کہ جان ہے تو جہان ہے، اور اس میں سب سے بہترین بات صحت مند زندگی کا ہونا بہت ضروری ہے، اور اگر آپ صحت مند نہیں ہیں تو سوچئے کہ کتنے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں، جیسے کہ ڈاکٹر صاحب نے بھی بریفلی ہمیں بتایا، لیکن ڈیٹیل میں کچھ ہمیں کنورٹ کرنے کی کوشش کی کہ یہ جو الرجی ہے یا خارش ہے، ایگزیما، یا مطلب مختلف جیسے انہوں نے بتایا سٹیجز آ جاتی ہیں، اس میں صرف ایک ہی بات ہے کہ وہ انسان کو شرمندگی محسوس ہوتی ہے، اور وہ انسان دوسروں کے سامنے اس کا ذکر کرنے سے بھی کتراتا ہے۔ اس سے پہلے کہ آپ کے اوپر وہ وقت آ جائے، وہ جو اس بیماری میں مبتلا پیشنٹس ہیں ان پر وہ وقت آ جائے کہ وہ شرمائیں اور شرمندگی محسوس کریں اور ڈرتے رہے کہ ہمارا تعلق خراب نہ ہو جائے، تو جلد سے جلد پلیز ڈاکٹر صاحب سے رابطہ قائم کیجئے۔ ان کے نمبر اور ان کا ایڈریس آپ اسکرین پر دیکھ رہے ہیں، اور فوری طور پر رابطہ کیجئے تاکہ جلد سے جلد ٹریٹمنٹ شروع کیا جا سکے۔ خواتین حضرات، اجازت دیجیے اپنے پریزنٹر سید ظفر عباس کو، ملتے ہیں ڈاکٹر صاحب کے ساتھ اپنی اگلی ویڈیو میں اور اگلی ڈیزیز ڈسکس کریں گے۔ اللہ حافظ۔